बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। ट्रंप के कश्मीर बयान पर पार्लियामेंट में हंगामा। जयशंकर ने कहा मोदी ने अमरीकी सदर से कोई दरखास्त नहीं की। वजीर आजम जवाब दें, अपोजिशन ने किया मुतालबा। राहुल गांधी ने कहा मोदी ने मुल्क से दगा की। इमरान खान ट्रंप के बयान से खुश, कहा कश्मीर मसला हल हुआ तो 130 बिलियन लोगों का फायदा होगा, जंग कोई ऑप्शन नहीं। बरतानिया आबनाए हुर्मुज के इलाके में यूरोपीय फौज तैनात करेगा। ईरान ने कहा दुश्मन के हर जहाज पर नजर है। न्यूक्लियर डील को बचाने की कोशिशें, ईरान और दूसरे मुल्कों की। इतवार को वियना में होगी मीटिंग। रूहानी ने मैक्रोन को खत भेजा। यमन नहीं छोड़ रहे हैं, यूएई ने दी सफाई। सऊदी अरब के असीर में अलहूसियों के हमले। इसराइल के साथ समझौते तोड़ देंगे, फलस्तीनी अथॉरिटी ने किया फैसला। इमारतें गिराने पर सख्त एहतजाज। बोरिस जॉनसन बरतानिया के वजीर आजम होंगे, कहा ब्रेक्जिट डेडलाइन पर अमल करेंगे। कर्नाटक असेंबली में ट्रस्ट वोट, जबरदस्त ड्रामे के बाद कुमारस्वामी हुकूमत को शिकस्त। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में विराट कोहली नंबर 1 मकाम पर बरकरार। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। बोरिस जॉनसन बरतानिया के अगले वजीर आजम होंगे। उन्हें कंजर्वेटिव पार्टी के लीडर की हैसियत से चुन लिया गया। उन्होंने अगले 3 महीने में ब्रेक्जिट पर अमल करने का वादा किया। बोरिस जॉनसन ने अपने मुखालिफ उम्मीदवार जेरेमी हंट को भारी अक्सरियत से हराया। 4 को वो थेरेसा मे की जगह बरतानिया के वजीर आजम की हैसियत से हलफ लेंगे। बोरिस जॉनसन ने अपने लंबे सियासी करियर के दौरान कई उतार चढ़ाव देखे। बोरिस जॉनसन ने इस मौके पर जेरेमी हंट और थेरेसा मे की खिदमत की तारीफ की। मंगल को वजीर आजम की हैसियत से थेरेसा मे का आखिरी दिन था। पार्टी के चांसलर फिलिप हैमंड और वजीर इंसाफ डेविड गोके ने कहा था कि अगर जॉनसन वजीर आजम बन जाएं तो वो इस्तीफा दे देंगे। बोरिस जॉनसन की कामयाबी के इम्कानात को देखते हुए कई वजीरों ने इस्तीफा दे दिया। बोरिस जॉनसन लंदन के मेयर रह चुके हैं। कोई 1,60,000 कंजर्वेटिव अरकान ने इस वोटिंग में हिस्सा लिया, जिसमें वजीर खारजा जेरेमी हंट को शिकस्त हो गई। जॉनसन ने कहा कि बरतानिया 31 अक्टूबर की डेडलाइन तक यूरोपीय यूनियन से अलग हो जाएगा, भले ही कोई ब्रेक्जिट डील तय ना हो। बोरिस जॉनसन एक जर्नलिस्ट रह चुके हैं। उन्होंने ऑक्सफोर्ड में भी तालीम हासिल की। जॉनसन को 92,000 से ज्यादा वोट मिले। बोरिस जॉनसन की शादी हिंदुस्तान से ताल्लुक रखने वाली एक औरत से हुई। उम्मीद की जा रही है कि वो अपनी कैबिनेट में प्रीति पटेल को भी शामिल करेंगे। इसके अलावा वो कई ऐसे वजीरों को प्रमोट करेंगे जो इंडिया से ताल्लुक रखते हैं। Thank you so much. Thank you, Cyril. Thank you, Charles. Thank you very much, Brandon, for a fantastic, well-organized campaign. I think it did a lot of credit, as Brandon has just said, to our party, to our values, and to our ideals. But I want to begin by thanking my opponent, Jeremy. By common consent, an absolutely formidable campaigner and a great leader and a great politician. Jeremy, in the course of 20 hustings, 20 hustings or husting-style events, it was more than 3,000 miles, by the way. It was about 7,000 miles that we did crisscrossing the country. You've been friendly, you've been good-natured, you've been a font of excellent ideas, all of which I propose to steal.
forthwith. And above all, I want to thank our outgoing leader, Theresa May, for her extraordinary service to this party and to this country. It was a privilege. पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात के दौरान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के कश्मीर के बारे में एक बयान पर तनाज़ा पैदा हो गया है। ट्रंप ने कहा था कि वो कश्मीर मसले को हल करने के लिए सुलह कराने तैयार हैं। ट्रंप ने यह भी दावा किया था कि हिंदुस्तान के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने उनसे ख्वाहिश की थी कि वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर मसले के बारे में मुसालहत कराएं, लेकिन हिंदुस्तान की हुकूमत ने इस दावे को रद्द कर दिया। पार्लियामेंट में इस मसले पर खूब हंगामा हुआ। वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने ट्रंप ने इस सिलसिले में कोई दरख्वास्त नहीं की। जयशंकर ने पार्लियामेंट में एक बयान देते हुए कहा कि मैं यकीन दिलाना चाहता हूं कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने ऐसी कोई दरख्वास्त नहीं की। उन्होंने लोकसभा और राज्यसभा दोनों में एक जैसा बयान दिया। लोकसभा में अपोजिशन ने नारे लगाए और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से मुतालबा किया कि वो इस बारे में सफाई दें और बयान दें। अपोजिशन पार्टी ने वॉकआउट भी किया। इससे पहले राज्यसभा में वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि हिंदुस्तान की ये पॉलिसी है कि पाकिस्तान के साथ तमाम मसाइल को दोनों मुल्क आपस में बातचीत के जरिए हल करेंगे। वज़ीर ने कहा कि शिमला समझौता और लाहौर डिक्लेरेशन इसकी बुनियाद है। व्हाइट हाउस में इमरान खान के साथ मीडिया से बातचीत करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने इमरान खान की ख्वाहिश पर कहा था कि मैं हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर मसले को हल करने के लिए मुसालहत कराना चाहूंगा। बाद में अमेरिका ने कहा कि वो उसी वक्त हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान बातचीत में मदद करेगा जब दोनों मुल्क ऐसा चाहेंगे। अमेरिका ने कहा कि कश्मीर दोनों मुल्कों के बीच का आपसी मसला है। पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कश्मीर मसले को हल करने के लिए सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से सुलह की पेशकश पर खुशी का इजहार किया और कहा कि इस मसले को हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों मिलकर हल नहीं कर सकते। इमरान खान ने फॉक्स न्यूज़ से बातचीत करते हुए कहा कि आपसी तौर पर यह मसला कभी हल नहीं होगा। उन्होंने कहा कि एक मरहले पर जनरल परवेज मुशर्रफ और वज़ीर-ए-आज़म अटल बिहारी वाजपेयी इस मसले को हल करने के करीब पहुंच गए थे, लेकिन इसके बाद दोनों मुल्कों के रास्ते अलग अलग हो गए। डोनाल्ड ट्रंप और इमरान खान ने अपनी मुलाकात में खासतौर पर अफगानिस्तान के मसले पर बातचीत की। ट्रंप ने कहा कि अमेरिका 18 साल से जारी अफगान जंग को खत्म करना चाहता है, जहां उसने पुलिसमैन का किरदार अदा किया है, सिपाही का नहीं। ये मुलाकात एक ऐसे वक्त हुई जब अमेरिका तालिबान के साथ कतर में बातचीत कर रहा है और ये बातचीत कहा जाता है कि अहम मरहले पर है। ट्रंप ने यह बात मानी कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के मसले को हल करने में अमेरिका की मदद दे रहा है। पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो अमेरिका के दौरे पर हैं कहा कि अल-कायदा चीफ उसामा बिन लादेन को पकड़ने में पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने अमेरिका की मदद की थी। उन्होंने फॉक्स न्यूज़ से बातचीत करते हुए ये बात कही। इमरान खान ने कहा कि आफिया सिद्दीकी के बदले शकील आफरीदी की रिहाई की बात हो सकती है। शकील आफरीदी ने कहा जाता है कि अमेरिका को उसामा बिन लादेन के एबटाबाद ठिकाने के बारे में बताया था। शकील आफरीदी को पाकिस्तान में जासूस समझा जाता है और एक केस में उसे सजा दी गई है। शकील आफरीदी को उसामा बिन लादेन की के बाद गिरफ्तार किया गया था। आफिया सिद्दीकी लापता होने के 5 साल बाद अफगानिस्तान में पाई गई थी। कहा जाता है कि उन्होंने अफगानिस्तान में पूछताछ के दौरान बंदूक छीन ली थी और एक अमेरिकी सिपाही को गोली मारने की कोशिश की थी। वो अल-कायदा के लिए भी काम करती थी। 2010 में न्यूयॉर्क की एक अदालत ने आफिया सिद्दीकी को 46 साल जेल की सजा सुनाई। हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात के बारे में इमरान खान ने कहा है कि दोनों मुल्कों के बीच जंग कोई रास्ता नहीं हो सकता जो न्यूक्लियर हथियारों से लैस मुल्क हैं। उन्होंने कहा कि अमेरिका अकेला ऐसा मुल्क है जो कश्मीर मसले को हल करा सकता है। उन्होंने कहा कि 70 साल से हम महज़िब पड़ोसियों की तरह नहीं रह सके, जिसकी वजह कश्मीर है। अगर ये मसला हल हुआ तो 1.3 बिलियन से ज्यादा लोगों को फायदा होगा। अफगानिस्तान की हुकूमत ने अमेरिका से सदर डोनाल्ड ट्रंप के एक बयान पर सफाई मांगी है, जिन्होंने कहा था कि अमेरिका इस लंबी जंग को जब चाहे खत्म कर सकता है। ट्रंप ने पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात के मौके पर कहा था कि वो 1 हफ्ते में अफगानिस्तान जंग खत्म कर सकते हैं, लेकिन वो इस मुल्क को जमीन के नक्शे से हटाना नहीं चाहते। ट्रंप ने कहा कि मैं 10 मिलियन लोगों को हलाक करना नहीं चाहता। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी के एक तर्जुमान सादिक सिद्दीकी ने कहा कि काबुल हुकूमत ने ट्रंप के बयान पर सिफारती चैनल्स के जरिए सफाई मांगी है।
بات کرتے ہیں مڈل ایسٹ کے مسائل کی۔ ایران نے کہا کہ امریکہ اور تمام دشمن جہازوں پر اس کی نظر ہے۔ ایران نیوی کے ریئر ایڈمرل حسین خانزادی نے یہ بات کہی ایک نیوز ویب سائٹ کے مطابق۔ انہوں نے کہا کہ ہم تمام دشمن جہازوں خاص طور پر امریکہ کے ایک ایک جہاز پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور ایرانی ڈرونز کے ذریعے ان کی تصویریں ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ایران کے پاس انٹر کانٹیننٹل ڈرونز ہیں اور ضرورت پڑنے پر ان کا استعمال کیا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کے ڈرونز دنیا کے کسی بھی مقام پر آپریشنز کر سکتے ہیں۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے کہا ہے کہ ان کا ملک علاقے میں سمندری ٹریفک کی سیکیورٹی کو یقینی بنائے گا۔ انہوں نے کہا کہ تناؤ بڑھانا کسی بھی ملک کے حق میں نہیں ہے۔ روحانی نے عراقی وزیر اعظم اور ان کے ساتھ آنے والے ڈیلیگیشن سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ عراقی وزیر اعظم عادل عبد المہدی کی صدارت میں ایک ڈیلیگیشن نے ایران کا دورہ کیا۔ ایران کی سرکاری نیوز ایجنسی ایرنا نے ایرانی صدر کے حوالے سے کہا کہ ایران کی تاریخ میں آبنائے ہرمز اور عمان کے سمندر میں جہازوں کی ٹریفک کی حفاظت اور سیکیورٹی میں ایران نے اہم رول ادا کیا ہے اور یہ رول ادا کرتا رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران کسی بھی جنگ یا تناؤ پیدا کرنے میں پہل نہیں کرے گا۔ عراقی وزیر اعظم نے اس موقع پر خطے میں تناؤ کو بڑھانے کے لیے بعض سازشوں کا حوالہ دیا۔ ایران کے نائب وزیر خارجہ عباس ارغچی نے فرانس کا دورہ کرتے ہوئے وہاں کے صدر کو حسن روحانی کا ایک پیغام پہنچایا۔ فرانس کے صدر ایمنوئل میکرون سے ملاقات کرتے ہوئے انہوں نے حسن روحانی کا پیغام پہنچایا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان عباس موسوی نے یہ بات بتائی۔ یورپی ملک ایران نیوکلیئر ڈیل کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے جنگ کی کوششوں کے خلاف خبردار کرتے ہوئے کہا کہ اسلامی جمہوریہ نے حال ہی میں برطانیہ کا جو ٹینکر ضبط کیا تھا وہ بدلے کی کارروائی تھی۔ جواد ظریف نے نکاراگوا میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ وہ یونائیٹڈ نیشنز کی ایک میٹنگ میں حصہ لینے کے بعد لیٹن امریکہ کے ملکوں کے دورے پر ہیں۔ اس سے پہلے وہ وینزویلا بھی جا چکے ہیں۔ ایران نے برطانیہ کے نئے وزیر اعظم بورس جانسن کے نام ایک پیغام میں کہا ہے کہ وہ جنگ نہیں چاہتا۔ ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف نے جو لیٹن امریکہ کے دورے پر ہیں کہا کہ بورس جانسن کے لیے یہ بہت اہم بات ہے کہ وہ اس بات کو سمجھیں کہ ایران جنگ نہیں چاہتا، ایران آپسی احترام کی بنیاد پر تعلقات چاہتا ہے۔ برطانیہ اور ایران کے درمیان ایک تنازع چل رہا ہے۔ برطانیہ نے ایران سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ برطانیہ کے ضبط کیے گئے برٹش ٹینکر کو چھوڑ دے۔ برطانیہ نے بھی جو جبرالٹر میں ایران کے ایک جہاز کو روک رکھا ہے اس کو حوالے کرنے سے انکار کر رہا ہے، جس کی وجہ سے دونوں ملکوں کے بیچ تناؤ پایا جاتا ہے۔ برطانیہ کے وزیر خارجہ جیریمی ہنٹ نے کہا ہے کہ برطانیہ آبنائے ہرمز کے علاقے میں جہازوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے یورپی ملکوں کی قیادت میں ایک سمندری فوج تعینات کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر سمندری لوٹ ہوتی رہی تو یہ فورس تعینات کی جائے گی۔ انہوں نے لندن میں ایک ہنگامی میٹنگ کے بعد یہ بات کہی۔ جاپان نے کہا ہے کہ وہ مڈل ایسٹ میں سمندری جہازوں کی ٹریفک پر نظر رکھنے کے لیے اپنی فوجیں نہیں بھیجے گا۔ اس طرح جاپان نے امریکہ کی درخواست رد کر دی۔ جاپان کے ایک وزیر نے کہا کہ اس معاملے میں جاپان کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ وہ اتوار کو ویانا میں نیوکلیئر سمجھوتے پر دستخط کرنے والے دوسرے ملکوں کے ساتھ ایک میٹنگ کرے گا جس میں صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ کئی برسوں کی بات چیت کے بعد 2015 میں ایران نیوکلیئر ڈیل ہوئی تھی، لیکن پچھلے سال امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس سمجھوتے کو توڑ دیا، جس کی وجہ سے ایران کے خلاف پابندیاں لگائی گئیں اور اس سمجھوتے پر ایک سوالیہ نشان لگ چکا ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ نے کہا کہ اس بات سے اتفاق کیا گیا ہے کہ 28 جولائی کو ویانا میں نیوکلیئر سمجھوتے سے متعلق کمیشن کی ایک غیر معمولی میٹنگ ہوگی۔ یہ میٹنگ نائب وزیروں اور سیاسی ڈائریکٹرز کی سطح کی ہوگی۔ ایک بیان میں فریقوں سے کہا گیا کہ وہ اس نئی صورتحال پر غور کریں جو فی الحال پیدا ہوئی ہے۔ ایران نے 8 مئی کو کہا تھا کہ وہ اس سمجھوتے کی بعض شرطوں کو توڑ دے گا۔ ایران نے یورپی ملکوں سے کہا ہے کہ وہ اسے امریکی پابندیوں کے اثرات سے بچائے، ورنہ وہ نیوکلیئر سمجھوتے کی شرطوں کو توڑے گا۔ اس کے علاوہ ایران نے دوسرے قدم اٹھانے کی بھی دھمکی دی ہے۔ دنیا بھر سے وقت ہو گیا چھوٹ سے بریک کا۔ بریک کے بعد اور خبروں کے ساتھ ساتھ دیکھیں گے مسجد اقصی میں سعودی عرب کے ایک بلاگر کو داخل ہونے سے روک دیا گیا اور اس کی بے عزتی کی گئی۔
वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजीउल्लाह फिरास। इस खबरनामे में हम आपके लाते हैं दुनिया के गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। ट्रंप के कश्मीर बयान पर पार्लियामेंट में हंगामा। जयशंकर ने कहा मोदी ने अमेरिकी सदर से कोई दरखास्त नहीं की। वजीर आजम जवाब दें, अपोजिशन ने किया मुतालबा। राहुल गांधी ने कहा मोदी ने मुल्क से दगा की। इमरान खान ट्रंप के बयान से खुश, कहा कश्मीर मसला हल हुआ तो 130 बिलियन लोगों का फायदा होगा, जंग कोई ऑप्शन नहीं। बरतानिया आबनाए हुर्मुज के इलाके में यूरोपीय फौज तैनात करेगा। ईरान ने कहा दुश्मन के हर जहाज पर नजर है। न्यूक्लियर डील को बचाने की कोशिशें, ईरान और दूसरे मुल्कों की। इतवार को वियना में होगी मीटिंग। रूहानी ने मैक्रोन को खत भेजा। यमन नहीं छोड़ रहे हैं, यूएई ने दी सफाई। सऊदी अरब के असीर में अलहूसियों के हमले। इसराइल के साथ समझौते तोड़ देंगे, फलस्तीनी अथॉरिटी ने किया फैसला। इमारतें गिराने पर सख्त एहतजाज। बोरिस जॉनसन बरतानिया के वजीर आजम होंगे, कहा ब्रेक्जिट डेडलाइन पर अमल करेंगे। कर्नाटक असेंबली में ट्रस्ट वोट, जबरदस्त ड्रामे के बाद कुमारस्वामी हुकूमत को शिकस्त। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में विराट कोहली नंबर 1 मकाम पर बरकरार। डायरेक्ट इंटरनेशनल न्यूज के सिलसिले को यूएई के एक वजीर ने कहा है कि यूएई यमन को नहीं छोड़ रहा है। मुमलिकती वजीर खारजा अनवर करकाश ने वॉशिंगटन पोस्ट में एक आर्टिकल लिखते हुए ये बात कही और उन्होंने कहा कि वो ये बात साबित करना चाहते हैं कि यूएई और उसका इत्तेहाद यमन नहीं छोड़ रहे हैं। हमारी फौजी मौजूदगी वहां पर बरकरार रहेगी। आलमी कानून के मुताबिक हम मकामी यमनी फोर्सेस की मदद करते रहेंगे और उन्हें मशवरे देते रहेंगे। कुछ दिन पहले यूएई ने ऐलान किया था कि वो यमन से अपने सिपाहियों को वापस बुला रहा है। यूएई यमन जंग में हिस्सा लेने वाले सऊदी इत्तेहाद का एक अहम रुकन है। अनवर करकाश ने कहा कि अलहूसियों को चाहिए कि वो यूएई के इस कदम को एतमाद पैदा करने वाले कदम के तौर पर देखें ताकि जंग को खत्म किया जा सके। सऊदी इत्तेहाद के तर्जुमान कर्नल तुर्की अल मालिकी ने कहा कि सऊदी फौजों ने असीर इलाके में अलहूसियों के एक ड्रोन को मार गिराया है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि इस ड्रोन के जरिए सिविलियन इलाकों को निशाना बनाने की कोशिश की गई। मालिकी ने कहा कि अलहूसी आलमी इंसानी कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और दहशतगर्दी कर रहे हैं। यमन के अलहूसियों ने दावा किया कि उन्होंने सऊदी अरब के असीर सूबे में किंग खालिद एयरबेस को निशाना बनाया। अलहूसी फौज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल याहिया सारी ने कहा कि कासफ 2 ड्रोन के जरिए मंगल को खामिश मुशेह टाउन के करीब फौजी अड्डे पर हमले किए गए। इन ड्रोन्स ने अपने टारगेट पर वार किया। तुर्की की फौज ने सीरिया के एक इलाके से रॉकेट हमले के बाद जवाबी कार्रवाई की है। तुर्क वजीर खारजा ने कहा कि सनाफीरा सूबे में एक रॉकेट गिरने के जवाब में यह कार्रवाई की गई। सीरिया के इदलिब और आसपास के इलाकों में हवाई हमलों में 40 से ज्यादा लोगों के हलाक होने की खबर है। फलस्तीनी अथॉरिटी ने इसराइल की तरफ से बास फलस्तीनी इमारतों को गिराने की धमकी दी है कि वो इसराइल के साथ समझौतों को तोड़ देगी। फलस्तीनी अथॉरिटी के तर्जुमान नबील अबू रुदैना ने एक न्यूज एजेंसी से बातचीत करते हुए कहा कि इस सिलसिले में जल्द ही बाज मीटिंग्स होंगी जिनमें अहम फैसले किए जाएंगे। फलस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन PLO के एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी साबरकात ने भी एक हंगामी मीटिंग के बाद रामल्ला में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि फलस्तीनी लीडर्स ने तमाम समझौतों को तोड़ने के लिए एक मैकेनिज्म बनाने का फैसला
فیصلہ کیا ہے۔ صاحب برکات نے کہا کہ صدر محمود عباس کے اشارے پر فلسطینی اتھارٹی کی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ القدس کے متاثرہ فلسطینی خاندانوں کی مدد کے لیے کام کیا جائے اور انہیں گھر اور معاوضہ دیا جائے۔ اسرائیل کی ایک عدالت کے حکم پر اسرائیلی فوج نے بلڈوزرز کی مدد سے ایک گاؤں میں یہ کارروائی کی تھی جس سے سینکڑوں فلسطینی بے گھر ہو گئے تھے۔ حزب اللہ تنظیم نے اسرائیل کی طرف سے عمارتوں کو گرانے کی کارروائی کو جنگی جرم قرار دیا اور کہا کہ یہ کارروائی امریکہ اور اس کے عرب اتحادیوں کی سازشوں کا نتیجہ ہے جو وہ فلسطینیوں کے خلاف کر رہے ہیں۔ حزب اللہ نے ایک بیان میں کہا کہ فلسطینی گھروں کو گرانے کا مقصد فلسطینیوں کو ان کی زمین سے بے دخل کرنا ہے اور یہودی بستیوں کو پھیلانا ہے۔ سعودی عرب کے ایک بلاگر پر فلسطینیوں نے القدس میں مسجد اقصیٰ کے قریب غصے کا اظہار کیا۔ یہ سعودی لاء اسٹوڈنٹ اور بلاگر ایک میڈیا ڈیلیگیشن کے ساتھ اسرائیل کے دورے پر تھا۔ اس بلاگر پر تھوکا گیا، گالی گلوچ کی گئی اور بچوں نے اس پر فقرے کسے۔ جب وہ مسجد اقصیٰ کے قریب پہنچا تو اسے کہا گیا کہ وہ مسجد اقصیٰ نہیں بلکہ یہودی عبادت خانہ جائے۔ ایک ویڈیو کلپ سامنے آیا ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسے فلسطینی بچے غدار اور جانور کہہ رہے ہیں۔ اطفال فلسطین كلهم بتف عليك يا مقرن. خلي ترامب يحلبكوا، خلي ترامب يحلبكوا. کرناٹک میں کئی دنوں سے جاری سیاسی بحران کے نتیجے میں چیف منسٹر کمارا سوامی اپنی گدی سے محروم ہو گئے ہیں۔ انہیں ٹرسٹ ووٹ میں شکست ہو گئی ہے۔ کانگریس اور جے ڈی ایس کے بعض ارکان اسمبلی نے استعفیٰ دیا تھا جس کے بعد یہ صورتحال اور یہ بحران پیدا ہوا۔ اسپیکر اور کمارا سوامی حکومت کئی دنوں سے ٹال مٹول کر رہے تھے۔ اس سلسلے میں جلد ووٹنگ کرانے کی گورنر کی درخواستوں کو بھی نظر انداز کر دیا گیا تھا۔ اسپیکر نے ایک دن پہلے یعنی پیر کو اعلان کیا تھا کہ وہ منگل کی شام 6 بجے ووٹنگ کرائیں گے۔ منگل کو کرناٹک اسمبلی میں زبردست گڑبڑ ہوئی اور دونوں کیمپس کی طرف سے ایک دوسرے پر الزامات لگائے گئے اور کمارا سوامی نے ایک جذباتی تقریر کی۔ اس سے پہلے پیر کو رات دیر گئے تک اسمبلی سیشن جاری رہا تھا۔ بنگلور کے پولیس کمشنر الوک کمار نے صورتحال کو دیکھتے ہوئے 48 گھنٹوں کے لیے 144 سیکشن لگا دیا ہے۔ پولیس نے کانگریس کے کئی کارکنوں کو بھی حراست میں لیا۔ استعفیٰ دینے والے ارکان اسمبلی یا آزاد ارکان اسمبلی کے بارے میں خبر تھی کہ وہ ایک جگہ ٹھہرے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے یہ تناؤ ہوا اور وہاں پر جھڑپیں ہوئی۔ اس سے پہلے استعفیٰ دینے والے کانگریس اور جے ڈی ایس کے ارکان کو ممبئی کی لگژری ہوٹل میں رکھا گیا۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے کشمیر کے بارے میں بیان پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے ہندوستان کے مفادات کے ساتھ دغا کی ہے۔ انہوں نے مودی سے کہا کہ وہ ٹرمپ کے دعوے کا جواب دیں۔ راہل گاندھی نے ٹویٹر پر کہا کہ ایک کمزور وزارت خارجہ کی طرف سے تردید کافی نہیں ہے۔ مودی کو چاہیے کہ وہ قوم کو بتائیں کہ ان کے اور امریکی صدر کے درمیان کیا بات چیت ہوئی۔ ہندوستان کے کرکٹ کیپٹن وراٹ کوہلی آئی سی سی ٹیسٹ رینکنگ میں نمبر 1 مقام پر برقرار ہیں۔ ان کے پوائنٹس 922 ہیں۔ وراٹ کوہلی نے آسٹریلیا کے خلاف ہندوستان کی حالیہ سیریز جیت میں حصہ لیا تھا اور اہم رول ادا کیا تھا۔ نیوزی لینڈ کے کیپٹن کین ولیمسن 913 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں۔ ہندوستان کے ہی چھٹیشور پجارا 881 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں۔ ٹیم رینکنگ میں ہندوستان پہلے نمبر پر ہے، نیوزی لینڈ دوسرے اور ساؤتھ افریقہ تیسرے نمبر پر ہیں۔ انگلینڈ کو چوتھا اور آسٹریلیا کو 5واں مقام حاصل ہوا۔ بولرز کی رینکنگ میں رویندر جڈیجا اور آر اشون 6 اور 10ویں مقام کے ساتھ ٹاپ 10 میں شامل 2 ہندوستانی ہیں۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ ٹرمپ کے کشمیر بیان پر پارلیمنٹ میں ہنگامہ، جے شنکر نے کہا مودی نے امریکی صدر سے کوئی درخواست نہیں کی۔ وزیر اعظم جواب دیں، اپوزیشن نے کیا مطالبہ، راہل گاندھی نے کہا مودی نے ملک سے دغا کی۔ عمران خان ٹرمپ کے بیان سے خوش، کہا کشمیر مسئلہ حل ہوا تو 130 بلین لوگوں کا فائدہ ہوگا، جنگ کوئی آپشن نہیں۔ برطانیہ آبنائے ہرمز کے علاقے میں یورپی فوج تعینات کرے گا، ایران نے کہا دشمن کے ہر جہاز پر نظر ہے۔
न्यूक्लियर डील को बचाने की कोशिशें, ईरान और दूसरे मुल्कों की। इतवार को वियना में होगी मीटिंग, रूहानी ने मैक्रोन को खत भेजा। यमन नहीं छोड़ रहे हैं, यूएई ने दी सफाई। सऊदी अरब के असीर में अलहूसियों के हमले। इसराइल के साथ समझौते तोड़ देंगे, फलस्तीनी अथॉरिटी ने किया फैसला। इमारतें गिराने पर सख्त एहतजाज। बोरिस जॉनसन बर्तानिया के वजीर आजम होंगे, कहा ब्रेक्जिट डेडलाइन पर अमल करेंगे। कर्नाटक असेंबली में ट्रस्ट वोट, जबरदस्त ड्रामे के बाद कुमारस्वामी हुकूमत को शिकस्त। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में विराट कोहली नंबर 1 मकाम पर बरकरार। ये थी आज की खबरें। अब शेजिउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।